أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه اللهم صل على محمد وعلى آله يا رسول الله انظر حالنا يا نبي الله اسمع قولنا اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا फरिश्तों की सलामी देने वाले फौज करती थी हज़रत आमिना सुनती थी आवाज़ आती थी या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك आपका होकर जिए हम नामे पर मरे हम जब क़यामत में उठे हम अर्ज़ू इस तरह करे हम या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सब दे गुंबद को दिखाना हज़र अस्वद को चुमाना आबे ज़मज़म से पिलाना नारे दोज़ख से बचाना या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका ये सलामी आज जाना हो कबूल मदीने की चाँद हज़ारों सलाम मदीने की चाँद लाखों सलाम मदीने की चाँद करोड़ों सलाम मदीने की चाँद बेहद सलाम बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउल खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही